दुनिया की किसी खातून में भी ये खत नहीं होगा तारीफ सुनने का जितना आप में है। आप तारीफ, मुझे तारीफ आपके मुंह से सुनने की जरूरत नहीं है, मैं खुद अपनी तारीफ के लिए काफी हूँ सर। यही वो घुसपैठी है जो साफियों के रूप में आकर अपनी मर्जी की खबरें चला के इस कौम को बजाय हौसला देने के इस कौम को डिस्करेज करते हैं। सर, दो लोग हैं अपने नाम के साथ खान लगाते हैं कि वो वीलॉग बनाते हैं तो बताते हैं कि जो बाइडन इमरान खान से डरता है। सर, जो बाइडन ने अगर कहीं सुन लिया, खुदा की कसम इतनी मार मारेगा कि दिमाग सही हो जाएगा। नदीम कुरैशी साहब, सर यूं समझिए प्रोग्राम का इंट्रो अभी देके मैं फारिग हुआ हूं और अभी अभी हमारी गुफ्तगू का आगाज हुआ है, किसी ने कुछ नहीं कहा। सर, प्रोग्राम का वक्त निहायत महदूद है, इस महदूद वक्त में मैं चाहता हूं अब आप मेरे किसी सवाल का जवाब तो दे ही दें। सर, मीडिया अथॉरिटी बिल सहाफती मार्शल करार देते हुए सिराजुल हक साहब ने कहा है कि मीडिया नहीं हुकूमत झूठ बोलती है। उन्होंने हुकूमती झूठ की रोकथाम के लिए एक अथॉरिटी के कयाम की जो है वो जानिब इशारा किया है, क्या फरमाएंगे? देखिए जी, उनकी अपनी एक राय है, मैंने पहले भी कहा मैं उनकी राय पर तो कोई बात नहीं कर सकता। एक चीज अर्ज कर दूंगा, अब आपकी बात का सीधा जवाब दूंगा, क्योंकि आप प्रोग्राम का 80% वक्त तो खुद अपनी जो फरमाते हैं ना जी, आपने ये अपने आप को जो इंटेलेक्चुअल पेश किया हुआ है, आप धड़ाधड़ हमलावर रहते हैं, उसमें वक्त जाया करते हैं। अच्छा, मैं मनवा भी चुका हूं, अल्लाह का शुक्र है, अब अरसा हो गया, इसलिए इस बात से बाहर आ जाएं आप। प्रोग्राम में फतवा सेगमेंट मुतारिफ कराने का सेहरा इसी खाकसार को है और मेरे जितने गेस्ट आते हैं उन सबको ये बात पता है, तो इसलिए छाती पीटने का फायदा कुछ नहीं है। मैं इंटेलेक्चुअल हूं। दुनिया की किसी खातून में भी ये खत नहीं होगा तारीफ सुनने का जितना आप में है। आप तारीफ, मुझे तारीफ आपके मुंह से सुनने की जरूरत नहीं है, मैं खुद अपनी तारीफ के लिए काफी हूं सर। आप लोग सब मिलकर के एक आदमी की तारीफ कर रहे हैं, ये कम है? उस वक्त तो तारीफ बुरी नहीं होती। कल फयाज चौहान से मैं पूछ के सवाल थक गया, हर सवाल के जवाब में यही था, और भाई इसकी तो तारीफ करो, और भाई इसकी तो तारीफ करो। आप लोगों को तारीफ से चिड़कब हो गई भाई। सिराजुल हक साहब की बात का जवाब दे दूं, मैं आपसे तारीफ अकेले में कर लूंगा, क्योंकि आपको तारीफ के अलावा सुनना कुछ नहीं, मैंने आपकी तारीफ करनी नहीं, मैंने भी सच बोलना है। मैं आपके सारे इस प्रोपेगेंडे को हमेशा मेरा पानी गिर जाता, आपने सच बोलना है, क्योंकि जाहिर है ये क्यों अपने पेट पे लात मारने जा रहे हैं? सर, खुदा की कसम झूठ ही बोलिए या नहीं, आपका कारोबार जरूर है, पूरी दुनिया देख रही है। सुने यही वो घुसपैठी है जो साफियों के रूप में आकर अपनी मर्जी की खबरें चला के इस कौम को बजाय हौसला देने के इस कौम को डिस्करेज करते हैं। अगर मीडिया अथॉरिटी बिल, यकीन करें प्राइम मिनिस्टर इमरान खान, ये डेमोक्रेसी है, हर पार्टी में अक्सरियत की बात मानी जाती है। अगर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान मेरी बात मानते हैं तो मैं उनसे कहता कल की बजाय आज नाफिज करें, इसको बजरिया ऑर्डिनेंस नाफिज करें। किसको हक है ये कि नूरुल आफिर सदीकी की इज्जत का जनाजा निकाले? किसको ये हक है कि मुझे बिला तस्दीक बिला सबूत मेरी तस्लील करे, मुझे दुनिया में, मेरे खानदान में, मेरी फैमिली में और माशरे में मुझे इबरत का निशान बना दे? क्या किसी के हाथ में अगर कलम है या तकरीर मुयसर है या उसको ये राइट है कि वो जिसको जो चाहे वो नेशनल सिक्योरिटी इशू पे बात करे, वो उठे पाकिस्तान की एटॉमिक पॉलिसी पे बात करे? यार, हर चीज का एक रास्ता है। जजेस का एहतसाब हो सकता है सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल में। अच्छा, रुक जाइए सर, आपकी बात ठीक है, मैंने आपकी बात समझ ली, आपका नुक्ता वैलिड है, ये बात मैं वैलिडेट कर देता हूं। चूंकि मैं सियासतदान नहीं हूं इसलिए मुझे कोई एतराज नहीं है इस बात को कबूल करने में। एहतसाब होना चाहिए, आपने कहा जैसे जजेस का हो सकता है, सियासतदानों का हो सकता है। सर, दो लोग हैं अपने नाम के साथ खान लगाते हैं, घर पे बैठ के वीलॉग बनाते हैं और पीटीआई का सोशल मीडिया चमचा ब्रिगेड उसको रीट्वीट करता है, मिनिस्टर्स उसको लाइक करते हैं, रीट्वीट करते हैं। नाम मुझे पूरा बताने की जरूरत नहीं है, आप उनके घरों तक को जानते हैं। एहतसाब की ये कार्रवाई उन्हीं के घरों से शुरू करें और उसके बाद देखें कि उन्होंने अपने घर पे कितना पैसा रखा है। अचानक से इतना तब्दीली वालों से इतना प्यार कैसे हो गया कि वो वीलॉग बनाते हैं तो बताते हैं कि जो बाइडन इमरान खान से डरता है। सर, जो बाइडन ने अगर कहीं सुन लिया, खुदा की कसम इतनी मार मारेगा कि दिमाग सही हो जाएगा। आप ये सोचिए कि एक आदमी जिसको वो फोन नहीं कर रहा है, ये बैठ करके घर पे बैठ के झूठ बोलते हैं कि वो इमरान खान से डरता है। मैं शुक्र मनाइए कि उस इंटरव्यू की तरफ नहीं जा रहा हूं, उस इंतहाई खुदकुश हमला वो जो किया है उन्होंने एक मरतबा, फिर मैं उसकी तरफ नहीं जा रहा हूं, इशारा देकर के गुजर रहा हूं। वो जो कल रशियन टेलीविजन को उन्होंने इंटरव्यू देते हुए कहा था, जनाबे मन, मीडिया का एहतसाब करने आप आ रहे हैं, मैं सबसे पहले अपने आप को पेश करता हूं, सबसे पहले
اور اگر مجھ سے فرصت مل جائے تو کم از کم ان 2 لوگوں کا اور ان 2-3 چینلوں کا احتساب ضرور کیجئے کہ جو پی ٹی آئی کا اس وقت دست و بازو بنے ہوئے ہیں. ہے اتنا تپڑ؟ جواب دیجئے بٹوین دا لائن. بٹوین دا لائنز کہہ رہا ہوں، اب آپ کی مرضی کے رفتوں میں استعمال نہیں کر سکتا. مجھے نہیں معلوم آپ نے بٹوین دا لائنز مطلب کیا رکھا ہوا ہے، مجھے سمجھا دیں، تحریر کر دیں، واٹس ایپ کر دیں. میں نے آپ کو واضح عرض کر دیا. چورنگی آ گئی نا، چورنگی سپیڈ بریکر آ گیا نا. 1 منٹ کے جلدی 1 منٹ کے بعد جو آپ جو 1 منٹ کے بعد آپ کا جوش خطابت جو آپ کو برداشت نہیں کرنے دیتا نا، مجھے نہیں معلوم یہ کیا چیز ہے. میرے کان میں پی سی آر والے چیخ رہے ہیں کہ مجھے بریک پہ جانا ہے، جلدی کیجئے. شاید آپ سے یہ جواب تو مل ہی جائے. 30 سیکنڈ. دیکھیں میں آپ کو عرض کروں، ہماری کوشش ہے کہ ایک اعتدال والا معاشرہ ہو، سب کے لیے سب کو جینے کا حق ہو. مجھے آپ کو ہر شخص کو فیک نیوز وہ تحریک انصاف کا بندہ چلائے، وہ کسی اور جماعت کا ہو یا کوئی جرنلسٹ ہو یا کوئی شخص ہو، میڈیا پرسن، اس کو اکاؤنٹیبل ہونا چاہیے. میں نے آپ سے بڑا سیدھا براہ راست سوال پوچھا کہ وہ 2 افراد اور وہ 3 چینل جو آپ کی حکومت چلا رہے ہیں، ان کے خلاف احتساب، ان کے خلاف کوئی کام ہو سکتا ہے، اکاؤنٹیبلٹی کا کوئی قدم اٹھایا جا سکتا ہے؟ آپ نے مجھے ستارہ سپنا لان کے فضائل بتا کر کے، موسم کی لال گلابی باتیں بتا کر کے، اور آپ نے مجھے ٹہلا دیا. میں پھر آپ کی خدمت میں دست بستہ سوال لیے حاضر ہوں. سر کچھ فرمائیے گا. آپ کے چینل کی ایک پالیسی ہے کہ آپ ایڈز نہیں لیتے، لیکن آپ اپنی گفتگو میں مختلف پروڈکٹ کا نام لے کر ان کی ایڈورٹائزمنٹ کر رہے ہوتے ہیں. مجھے لگتا ہے یہ آپ کا سیکنڈ ایک بزنس بھی ہے صاحب. میں آپ کو ایک عرض کر دوں میرے بھائی، میں نے آپ کو سیدھا سادہ جواب دیا. آپ اس کو ستارہ سپنا لان سمجھے یا اس کو ریشمی لان سمجھے یا کچھ نہ سمجھے، پہلی بات تو یہ آپ کو پریزیڈنٹ آف پاکستان کے بارے میں اتنے جذباتی اور اتنی غیر ذمہ دارانہ ورڈ آپ کو نہیں. سر آپ جھٹلا دیجئے کہ انہوں نے ایسا نہیں کیا. آپ جھٹلا دیجئے انہوں نے ایسا نہیں کیا. دیکھیں نہیں، میں رانا صاحب تھوڑا سا توقف کیجئے گا، ندیم قریشی صاحب بات کر رہے ہیں. دیکھیں میں بدترین حالت میں بھی اپنے بدترین مخالف کے بارے میں مجھے غیر ذمہ دارانہ لفظ کا حق نہیں ہے. نہیں، غیر ذمہ دارانہ لفظ کیا ہوتا ہے؟ وہ جو فیبریکیٹڈ ہو، وہ جو کنکاکٹڈ ہو. کیا حلیم عادل شیخ کے ساتھ 1.5 فٹ پانی میں کشتی لے کر کے اس وقت کا MNA عارف الوی نہیں گیا تھا؟ یس اور نو؟ کیا عارف الوی نے رکشہ چلا کے لوگوں کو نہیں بتایا کہ میں تمہارا سب سے بڑا مسیحا ہوں؟ یس اور نو؟ یس بٹ یس. اگر یس ہے تو پھر یہ سب غیر ذمہ دارانہ بیان کیسے ہو گیا؟ میرا سوال پھر وہی ہے. وہ 3 چینل اور وہ پرٹیکولر 2 اینکر. آپ سمیت مجھ سمیت ہر شخص قانون کے تابع ہے. کسی شخص کو قانون سے استثناء حاصل نہیں ہے. عارفین بھائی، آپ مجھ سے چیزوں کو بہتر سمجھتے ہیں. میں بھی آپ کا فین ہوں، آپ کی اس لفاظی کا جو آپ کو اللہ تعالیٰ نے یہ خدا داد صلاحیت دی ہے اور جس کا بیجا استعمال ان لوگوں پر کرتے ہیں جن کے حوالے سے آپ کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہوتا. سر تو اٹھائیے ڈنڈا، شروع ہو جائیے مجھے سے. میں تو آپ سے یہ کہہ سکتا ہوں، کم از کم یہ تو مانیں گے. وہ نا ایک کراچی کے رکشے کے پیچھے میں نے شعر دیکھا تھا، عدل و انصاف فقط حشر پہ نہیں موقوف، عدل و انصاف فقط حشر پہ نہیں موقوف، زندگی خود بھی گناہوں کی سزا دیتی ہے. سر شعر غلط پڑھا ہے آپ نے، شعر غلط پڑھا ہے، دوبارہ بھنڈ مارا ہے آپ نے. دوبارہ شعر سناتا ہوں، سنیے. سزائیں فقط روز حشر پہ موقوف نہیں، زندگی خود بھی گناہوں کی سزا دیتی ہے.